बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी ने कहा था कि जब अफ़गान तालिबान सदारती महल में दाखिल हुए हैं और वहाँ पर जाकर जब वो तिलावत कर रहे हैं, तो जब ये मनाजिर पूरी दुनिया के अंदर जाएंगे तो याद रखिएगा, सबसे पहले अगर किसी से कोई सवालात होंगे तो वो अमेरिका होगा। अमेरिका से पूछा जाएगा कि तुम सिर्फ इतना बता दो कि तुमने जो 20 साल जंग में पैसा बर्बाद किया है उसका हिसाब चाहिए, और पूरी दुनिया में जो दबदबा है वो ख़त्म हो जाएगा। अब एग्जैक्टली यही सूरत हाल हुई है। देखिए, अफ़गान तालिबान के जो जितने लीडरान हैं इस वक्त वो बड़ी बेहतरीन पोजीशन के अंदर आ गए हैं, लेकिन चाइना ने आज जो पैगाम दिया है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। चाइना ने दिया है पैगाम इंडिया को, चाइना ने पैगाम दिया है ताइवान को, चाइना ने पैगाम दिया है जापान को और ऑस्ट्रेलिया को, और अब अमेरिका उस पोजीशन में नहीं है कि अमेरिका किसी तरह किसी की मदद कर सके। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी के बैकअप चैनल हकीकत टीवी 2.0 को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। इवन के जो बाइडन के ऊपर इस वक्त इतना प्रेशर है, इवन के ट्रंप कह रहे हैं कि जो बाइडन इस्तीफ़ा दे और घर जाए, और वहाँ की इस्टेब्लिशमेंट, वहाँ के लोग कह रहे हैं कि पिछले 7 दिन से जो बाइडन ने मीडिया से कोई बातचीत नहीं की, वो कोई लोगों के साथ टच में नहीं है, किसी तरह की कोई सूरत हाल नहीं, और ज़िल्लत समेत मनाजिर आप स्क्रीन पर दोबारा देख सकते हैं। ये क्या मनाजिर है कि अमेरिका की एयरफोर्स का जहाज़ उड़ने वाला है C-70, और अफ़गान तालिबान ने जो विक्ट्री हासिल की है उसके बाद जो 7,000 के करीब ऐसे लोग थे जो अमेरिका को दुहाइयाँ दे रहे थे, आप हमें साथ ले जाएं, ये लोग काम उनके लिए करते रहे, या ये लोग चाह रहे थे कि किसी तरह हम भी उनके साथ चले जाएं। अब वो अमेरिका के जहाज़ों के ऊपर बैठ गए, कुछ गिरे, कुछ को आसमान से गिराया गया, ये तमाम चीज़ें हैं। चाइना ने कहा है इंडिया को और सबको, उन्होंने कहा है कि अफ़गान तालिबान ने जिस तेज़ी के साथ शिकस्त दी है अमेरिका को, और उसके बाद अमेरिका अपने इत्तेहादियों को छोड़कर भागा है। ताइवान कार्ड खेलने से पहले इंडिया, ताइवान के अपने लोग और अमेरिका के इत्तेहादी सोच लें कि उनके साथ अमेरिका क्या हाल करेगा, क्योंकि अमेरिका जब अपने दोस्तों को छोड़कर भागता है तो वही मनाजिर होते हैं जो अफ़गान तालिबान की फतह के बाद अफ़गानिस्तान के अंदर अमेरिका की शिकस्त पर नजर आए। असल में सूरत हाल ये है, चाइना ने सबसे पहले वार्निंग जारी की है इंडिया को। इंडिया को वार्निंग क्यों जारी की है? देखिए, अफ़गान तालिबान की फतह से अब हुआ यूँ है कि पाकिस्तान की अगर सरजमीन के ऊपर खुदा न खास्ता कोई हमला होता है, पाकिस्तान सीधा अफ़गान तालिबान को कहेगा कि आपके मुल्क से हमला हुआ है, अब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अब जाहिर सी बात, तो BLA हो, TTP हो, ये लोग हों, उनका सफाया अफ़गान तालिबान करेंगे। अगर वो पहाड़ों में भी छुपे होते हैं तो जाहिर सी बात है उनको पकड़ेंगे। अब जब अमेरिका की जंग ही ख़त्म हो गई है तो ये जवाब भी ख़त्म हो गया कि पाकिस्तान उसकी जंग में शरीक था, नहीं था, क्या था, ये तमाम मामलात ख़त्म हो गए। अब चाइना को पता है कि इसके बाद पाकिस्तान का एक बॉर्डर हो गया है क्लियर। जब एक बॉर्डर क्लियर हुआ है तो इसका ये मतलब है कि अब अगली जो लड़ाई है वो इंडिया के खिलाफ हो सकती है। देखिए, अगर गवादर सिक्योर हो जाता है, पाकिस्तान का KPK, कोयटा, ये चीज़ें सिक्योर हो जाती हैं, तो फिर पाकिस्तान के लिए इजीली है कि हम यहाँ पर अपनी फ़ौज कम करें और अपनी सारी की सारी फ़ौज इंडिया वाले बॉर्डर पर तैनात कर दें, क्योंकि इंडिया का आगे प्लान था कि अमेरिका को वो अड्डे ऑफर कर रहा था, वो कह रहा था यहाँ पर है, लेकिन इतनी तेज़ी से हुआ, इवन कि आज देख ले मुल्ला बरादर ने ये बात पूरी दुनिया के सामने गई, उन्होंने कहा कि जितनी तेज़ी से फतह हुई है हमें भी यकीन नहीं था, लेकिन अल्लाह पाक ने असल में एक हिकमत बड़ी ज़बरदस्त हो गई। अफ़गान तालिबान जिस शहर में जाते, जिस जगह जाते, जब अशरफ गनी हुकूमत को पता चलता कि ये लोग आ गए हैं, उनके सिपाहियों को, फौजियों को, पुलिस वालों को, वो सब कुछ छोड़कर भाग जाते। उनके दिलों में इतना खौफ, इतना खौफ, ये अल्लाह पाक जब फरमाते हैं कि हम तुम्हारे दुश्मनों के दिलों में खौफ डाल देंगे जब तुम अल्लाह की राह में लड़ोगे, जब तुम अल्लाह के ऊपर भरोसा करोगे, यही एग्जैक्टली सूरत हाल देखने को मिली। चाइना ये कह रहा है कि देखो, अमेरिका शिकस्त खाकर गया, उसने अपने इत्तेहादियों को पूछा नहीं। एंड टाइम के ऊपर मसला ये था कि अशरफ गनी कह रहा था कि तुम यहाँ पर रुको, अमेरिका नहीं रुका। अशरफ गनी ने कहा मुझे 3 गाड़ियाँ डॉलर्स की भर कर लेकर जानी है, तुम मुझे जाने दो। इन्होंने नहीं ले जाने दी। इंडिया के साथ मामला ख़राब हो गई। इवन कि इंडिया ने अशरफ गनी को कहा क्योंकि मोदी से तो बातचीत नहीं हो रही थी, मोदी तो उसका फ़ोन नहीं उठा रहा था। अजीत डोभाल की जानिब से
یہ معاملہ سامنے ہے کہ ہم اسرائیل اور یورپ سے بات چیت کر رہے ہیں تو تم لوگوں نے کسی صورت یہاں سے نکلنا نہیں ہے، تم ریزائن نہ دینا۔ اشرف غنی نکل گیا۔ اب یہاں پر امریکہ کے اور انڈیا کے درمیان معاملات خراب، امریکہ کے غنی کے ساتھ معاملات خراب۔ اسی طرح چائنا نے کہا ہے کہ امریکہ جو اپنے اتحادیوں کے ساتھ کرتا ہے وہ تائیوان کے اندر ہوگا، غلطی بھی نہ کرنا۔ اب پاکستان والا بارڈر تو ایک افغانستان کی سائڈ سے الحمدللہ کلیئر ہو گیا اور آنے والے وقت میں مزید بہتر ہوگا، اس کو ابھی کچھ ٹائم لگے گا۔ لیکن اس کے بعد جو سب سے بہترین صورتحال سامنے آئے گی وہ یہ ہوگی کہ اب ہمارا سارا فوکس ہوگا انڈیا کا۔ اب انڈیا کو ہے تکلیف کہ دونوں بارڈر ہیں کلیئر، ان سب نے اب مجھ پر کرنی ہے چڑھائی۔ دیکھیے انڈیا کا پلان تھا، اس کی رپورٹس تھی، امریکہ کی بھی رپورٹس تھی کہ 2 فرنٹ جنگ ہوگی۔ انڈیا کے اوپر پاکستان چڑھائی کرے گا، انڈیا کے اوپر چائنا چڑھائی کرے گا، اور ان کو اندازہ نہیں تھا کہ افغان طالبان آ سکتے، تو انہوں نے پلان کیا تھا کہ پاکستان بھی اسی طرح کی جنگ میں فیس کرے چیزیں۔ افغانستان سے داعش، TTP، یہ وہ سارے آئے، امریکہ آئے، یہاں سے ہم لوگ حملہ کریں۔ اب انڈیا اکیلا پھنس گیا ہے۔ امریکہ اب دنیا کی کسی بھی نئی جنگ میں جانے کے لیے، دیکھیں اس کو بھی تو بڑے سوالات کا جواب دینا ہے۔ ویتنام کے بعد جو اس کی صورتحال سامنے آئی تھی، وہ دنیا نے ابھی تو بہت عرصے تک امریکہ پوری دنیا کے اندر بے عزتی کی علامت بنے گا، اور پوری دنیا کے جو بھی الائز ہیں وہ اب دیکھیں گے کہ امریکہ پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے کہ نہیں، کیونکہ ساری دنیا کو یہ بات پتہ ہے کہ پاکستان نے، چائنا نے اندر کھاتے جو رول پلے کیا ہے، افغان طالبان نے جو وکٹری لی ہے، اس میں ان کا بھی کردار ہے۔ لہٰذا اب ہر کوئی یہ دیکھ رہا ہے کہ طاقت کا رخ کس طرف ہے۔ طاقت کا رخ ہے افغانستان کی سائڈ پر، طاقت کا رخ ہے ایشیا کی سائڈ پر۔ تو اب امریکہ کی شکست کے بعد عرب بھی سوچنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ اب ہمیں کیا کرنا ہے۔ آپ دیکھیں افغان طالبان کے جو لیڈران ہیں، ملا برادر کی ملاقات ہوئی ہے اسماعیل ہانیہ سے، حماس کے لیڈر سے۔ اب وہ الگ بات ہے کہ اسرائیل اس کو کس طرح لے رہا ہے، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا کام ہے۔ یعنی افغان طالبان نے ایک انڈیکیشن پوری طرح جاری کر دیا ہے کہ دیکھو ہماری نظر سے، دلوں سے، دماغ سے مسجد اقصیٰ نہیں نکلی۔ الگ بات ہے کہ اس وقت شام کے اندر، فلسطین میں، لیبیا میں، عراق میں، ہر جگہ پر جشن منایا جا رہا ہے کہ امریکہ کو شکست ہو گئی ہے۔ اب یہاں پر جب افغان طالبان آئے ہیں تو آگے بھی چل کر افغان طالبان نے کردار ادا کرنا ہے، اور ظاہر سی بات ہے یہ کردار انہوں نے خاص طور پر اس طرح ادا کرنا ہے کہ اسرائیل کو وہ نہیں چھوڑیں گے۔ ان کے دماغ میں 2 چیزیں ہیں، مسجد اقصیٰ اور کشمیر۔ یہ چیزیں ابھی وہ ڈسکلوز نہیں کر رہے۔ دیکھیں ان کی اسٹریٹجی ہے، وہ خاموش رہتے ہیں۔ کشمیر کا معاملہ آج نہیں تو کل ہونا ہے کلیئر۔ اب افغان طالبان چائنا کے ساتھ مل کر، رشیا کے ساتھ مل کر، پاکستان کے ساتھ مل کر اس خطے کے تمام معاملات دیکھیں گے۔ اس خطے میں ایک وقت تھا کہ پاکستان کو چاروں طرف سے گھیر لیا گیا تھا، ایران ہمارے خلاف تھا، سینٹرل ایشین کنٹریز ہمارے خلاف تھی، افغانستان ہمارے خلاف تھا، انڈیا ہمارے خلاف تھا، آج آ کے چائنا تھا۔ اس سے بھی ہم نے 2011 سے پہلے، ایبٹ آباد آپریشن سے پہلے تو ہماری اس کے ساتھ کوئی اتنی خاص اس طرح کے معاملات نہیں تھے۔ لیکن اب رشیا آپ کے ساتھ، سینٹرل ایشین کنٹریز آپ کے ساتھ، ایران آپ کے ساتھ، چائنا آپ کے ساتھ، ان سب نے مل کر اگر کسی کو گھیرا ہے تو وہ انڈیا۔ اب آپ کو ود دی پیسج آف ٹائم انڈیا کی گرپ لوز ہوتی ہوئی نظر آئے گی، اور انٹرنیشنل سطح کے اوپر چائنا نے کہہ دیا ہے کہ اگر کسی نے امریکہ پر ریلائی کرنے کی کوشش کی تو وہ انجام دیکھ لے۔ یعنی افغانستان میں جو حشر ہوا ہے یہ تائیوان میں بھی ہوگا، یہ انڈیا میں بھی ہوگا، اور یہ ہر جگہ ہوگا۔ حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔